हेलो एंड वेलकम टू आवर चैनल कोलैबोरेटिव लर्निंग। आज करो वही जूलॉजी पेपर एनालिसिस यूस 15 फेब 2025 में कंडक्ट गो एग्जाम 12th ठीक है। ये 12th जेके बोर्ड्स इसको पेपर्स पूर एनालिसिस टाइम उस 1.5 घंटे मैक्सिमम मार्क्स 5 अत 4 सेक्शनस सेक्शन ए तम MCQ टाइप क्वेश्चन ठीक है। इथे कन सेक्शन बी तथ वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन अबाउट 20 to 30 वर्ड्सन मज आंसर दिन सेक्शन सी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन अत अकिस क्वेश्चन 3 मार्क्स तो अत 100 पे 150 वर्ड लेखन आंसर। पे सोन सेक्शन डी अत मज 150 पे 200 वर्ड लेखन तो अत मज अकोई क्वेश्चन करो ठीक है। अत और अत चॉइस मज कह सो वो सेक्शन ए क्वेश्चन क्या क्या साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन इज तुम पाने साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन कैसे इस ह्यूमन हज बात कत गन सह फेलोपियन ट्यूब अगर NCERT वो तथ तमो लिखमुत एम्पलरी इस्थमिक जंक्शन लिखमुत तमो गो अथ फेलोपियन ट्यूब। क्वेश्चन नंबर 2 नेम द एवोल्यूशनरी मैन विद द ब्रेन कैपेसिटी 900 cc ये cc यह गाड़ियन हूँ cc कि अत वन क्रैनियल कैपेसिटी इस एंसेस्टर ह्यूमन तमस वन होमो इरेक्टस तमस अल पल 900 पे 100 तान cc क्रैनियल कैपेसिटी सो अत आंसर होमो इरेक्टस। क्वेश्चन नंबर 3 क्या वन द ट्राइसोमिक कंडीशन इज रिप्रेजेंटेड बाय ट्राइसोमिक कंडीशन कम 2x + 1 सत्या 2x - 1 2x + 2 2x - 2 यमो मज कुछ कर रिप्रेजेंट ट्राइसोमिक कंडीशन टी क्वेश्चन आंसर दिन सह गो 2x + 1 तो सो बोजम डाउन सिंड्रोम सच क्लासिकल एग्जाम्पल ठीक है। क्वेश्चन नंबर 4 द कॉन्स्टिट्यूटिव एजेंट ऑफ एस्कैरिस इज एस्कैरिस कम गसन एस्कैरिस लैम्ब्रिकॉइडस लैम्ब्रिकॉइडस। क्वेश्चन नंबर 5 क्या वन प्रोवाइडिंग ए फंक्शनल जीन टू ओवरकम ए डिफेक्टिव जीन अत टेक्निक क्या वनो या अत सब्जेक्टस क्या हेको वन अतनस दो मज वन तुम चीज प्रोवाइडिंग ए फंक्शनल जीन टू ओवरकम ए डिफेक्टिव जीन कंस इंसान कह जीन गोमुत डिफेक्टिव करो सह चेंज तमिस दिमो फंक्शनल जीन तथ क्या वनो तथ वन जीन थेरेपी। वो सेक्शन बी वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन ठीक है। क्वेश्चन नंबर 6 राइट डाउन द मिसयूज ऑफ टेक्निक एमनियोसेंटेसिस टेक्निक कत लगन सर यह लगन प्रिडिक्ट कर एमनियोटिक फ्लूड कर कलेक्ट पे कर एनालिसिस पे वुचान कह एनोमिलिटी मा कह डिसऑर्डर मा बच्चस मज ठीक है ना इन ऑर्डर टू डायग्नोज डिसऑर्डर्स तम सात कर एमनियोसेंटेसिस मगर अमुक मिसयूज क्या अमुक मिसयूज गसन ये अम सत प्रिडिक्ट ये वुचित यह एक्स एक्स किन यह एक्स वाई यानी कि हेकन सेक्स तमिस वामस में बच्चे आसान अम सुन डिटेक्ट कर गो अम सम फीमेल चाइल्डस वामस में तम क्या करना एलिमिनेट करना गोडनथ तम सो ये टेक्निक मिसयूज सो अत मे प्रोहिबिशन इस डिलीवरी ब्रो यानी कि पार्जुलेशन ब्रो हेको वुचित बच्चे सुन सेक्स कह सह प्रोहिबिटेड बाय द लॉ। क्वेश्चन नंबर 7 राइट ए शॉर्ट नोट ऑन एडेप्टिव रेडिएशन एडेप्टिव रेडिएशनस पे लेखुन शॉर्ट नोट एडेप्टिव रेडिएशन क्या गो एडेप्टिव रेडिएशन गई
सो अख इवोल्यूशन यथ कॉमन एंसेस्टर आया पत गो सो डाइवर्ज पत बने तमिस पे वारिया स्पीशीज अत अख एग्जांपल अगर तुम आसो डार्विन पोर्मुत डार्विन फिंचेस यानी कि गैलापैक्स आइलैंड्स पे डार्विन फिंचेस अच्छा एग्जांपल क्वेश्चन नंबर 8 हाउ इज सेक्स डिटरमाइंड इन ह्यूमन बीइंग्स अकिस ह्यूमन बीइंग सुन सेक्स कथ हेकु तो डिटरमाइन कर वुचु सा अच्छे पथै एक्स एक्स आसान फीमेल एक्स वाई आसान मेल अगर योड़ एक्स यी योड़ी एक्स स्पर्म योड़ी एक्स ओवा सो बन एक्स एक्स गो ये बने फीमेल योड़ी एक्स योड़ी वाई गो एक्स वाई ये बनो मेल ये गो फीमेल गो अच्छु 50-50 रेशो जी या बन गर्ल नत बाय बॉय गो अच्छु एक्स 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 वाई सिस्टम ह्यूमन मन सेक्स डिटरमिनेशन खतर अत यो लेखन आंसर बेस अत कहीं कर खास क्वेश्चन नंबर 9 क्वेश्चन नंबर 9 क्या होना व्हाट डू यू मीन बाय बायोसेफ्टी इश्यूज बायोसेफ्टी इश्यूज क्या गई सेफ्टी इश्यूज गई अगर अस वन बनावन जीएमओ जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म बनावन तम कुछ सात हेकन थ्रेट पोज कर ह्यूमनस गो तम सात बायोसेफ्टी इशू या कुछ सात बायोलॉजिकल टॉक्सिन्स गसन रिलीज विद द एक्सपेरिमेंट गो इस बायोसेफ्टी इशू कंसर्निंग अकिस ह्यूमन बीइंग्स खतर यम हेकिन कुन मज हेल्थ केयरस मज गसित एग्रीकल्चरस मज हेकिन गसित या कुन मज हेकिन गसित गो अत लेखन अमि तरीक आंसर क्वेश्चन नंबर 10 गिव द एप्लीकेशंस ऑफ जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन इंसुलिन इस बनावन जेनेटिकली तथ क्या फायदे वुचो सा यम गोडनिक प्रेन तरीका ओस ना अस करन स्लॉटर स्लॉटर हाउसन मज गसन पतस अंदर डॉग स्प्लीन बेस मतलब यम शीप गोट वगैरह इस यहूं स्प्लीन पतस तम कर एक्सट्रैक्टस इंसुलिन मगर तम गसन इंसानस एलर्जी क्या गसन एलर्जी बट साइंटिस्टो कर काम तिमो इस इंसुलिनिक जीन कोड करान ये त्रो यमो बैक्टीरियास मज पत कोर यमो इंजीनियर जेनेटिकली अम क्या गो गो ये एफोर्डेबिलिटी अम यानी कि अमुक कीमत गो कम अवेलेबिलिटी गई वारिया असल बे गो अम यम साइड इफेक्ट्स गई तम गई वारिया कम गो इस जेनेटिकली मॉडिफाइड इंसुलिन अस बनाओ अत वारिया एप्लीकेशंस ये लेखन तक सेक्शन सी सेक्शन सी क्या वन विद द हेल्प ऑफ डायग्राम एक्सप्लेन द माइक्रोस्कोपिक एनाटॉमी ऑफ टेस्टिस माइक्रोस्कोपिक एनाटॉमी ऑफ टेस्टिस क्या अच्छा पता जी टेस्टिस यम अकिस पाउचस में तथ वन स्क्रॉटम यम आउटसाइड द बॉडी अंदर टेस्टिस इत कन अत अंदर कन सेमीफेरस ट्यूबुलस इत कन सेमीफेरन ट्यूबुलस मज चैम्बर्स लकट लकट चैम्बर तिमो मन सर्टोरली सेल्स तिमो मन स्पर्मेटोजोआ स्पर्मेटोगोनिया सर्टोरली सेल्स बे इंटरस्टिशियल सेल्स ओस माइक्रोस्कोपिक एनाटॉमी ऑफ टेस्टिस क्वेश्चन नंबर 12 क्वेश्चन नंबर 12 क्या एक्सप्लेन द हार्डे विनबर्ग प्रिंसिपल इन ब्रीफ हार्डे विनबर्ग प्रिंसिपल क्या हार्डे विनबर्ग प्रिंसिपल इक्वेशन अगर तो याद आसो तो हेकु आराम से लिखित क्या पी स्क्वायर प्लस 2pq प्लस क्यू स्क्वायर इक्वल टू 1 ठीक ना इस क्यू पी सह डोमिनेट एलियन अथस रिप्रेजेंट जिस क्यू सह रिसेसिव एलियन कर पी स्क्वायर कर होमोजाइगस एलियन डोमिनेट ए टाइप फॉर एग्जांपल ए टाइप तम कर रिप्रेजेंट इथे कन क्यू स्क्वायर कर कमन यम हेटेरोजाइगस आसन हार्डे विनबर्ग प्रिंसिपल कंडीशंस कंडीशंस मतलब कस कस कंडीशन गस अत गस हार्डे विनबर्ग प्रिंसिपल एप्लाई लाइक तत गस कहीं ती म्यूटेशन नो म्यूटेशन रैंडम मेटिंग नो नेचुरल सिलेक्शन यम क्या कंडीशंस हार्डे विनबर्ग खतर अगर तुम यह लिखो तुम गो क्वेश्चन आराम सान ठीक क्वेश्चन नंबर
13. Write a short note on Downer syndrome. Downer syndrome اتھ چھِ وَنان منگولیزم اتھ کیٛاہ چھُ فینوٹایپ آسان 45 + XY 45 + XY یوٗجؤلی چھُ آسان 44 + XY or 44 + XX ٹھیٖک چھا مگر اَتھ منٛز چھُ 45 + XY آسان کیٛازِ چھُ آسان تِکیٛازِ اَتھ منٛز چھُ آسان ٹرٛایسومی آف 21st کروموزوم گٔمٕژ ٹرٛایسومی آف 21st کروموزوم گژھان تَمہِ سۭتۍ چھُ ڈاونر سِنڈروم گژھان یِمن چھُ آسان شاٹ سٹیچر ویبٕڈ نیک چھُ آسان یِمن چھِ آسان فور ہیڈ بوٚڑ گوٚو یِمن چھِ کینٛہہ وِزِبٕل مارکٲرٕس آسان یہِ تَتھ دوٗرے فِکرِ بیٚیہِ چھِ آسان ہینگِنگ ٹنگ یِمن بیٚیہِ چھِ آسان یِمن لال وَسان سُہ کٕمن چھُ آسان ڈاونر سِنڈروم یِم پیشنٹ چھِ آسان گوٚو اگر تۄہہِ شاٹ نوٹ آسیو یاد کوٚرمُت یعنی کہِ تۄہہِ آسیو پوٚرمُت تۄہہِ آسیو آرام سان کوٚرمُت یہِ کوسچن نمبر 14. Write a short note on drug abuse. ڈرگ ابیوٗزَس پٮ۪ٹھ اوس نوٹ لیکھُن زِ ڈرٛگہٕ سۭتۍ کیٛاہ کیٛاہ ایمپلِکیشنٕز أکِس ہیوٗمَن باڈی گژھان گۄڈنٮ۪تھٕے چھُ گژھان اِکنامِکٔلی ویٖک بیٚیہِ چھِ گژھان أمِس ہیلٕتھ ڈِگریڈ بیٚیہِ چھِ أمِس کینٛہہ ایس ٹی ڈیٖز تہِ ہٮ۪کان گٔژھِتھ کیٛازِ چھِ ہٮ۪کان ایس ٹی ڈیٖز گٔژھِتھ تِکیٛازِ یِم چھِ کران سِرینج یوٗز یِم نہٕ کنٹِمنیٹ چھِ آسان یِم کنٹِمنیٹ چھِ آسان تِمو منٛز چھُ آسان ایس ٹی ڈیٖز گژھنُک خطرٕ واریاہ گوٚو ڈرگ ابیوٗزَس چھُ واریاہ واریاہ نۄقصانات کوسچن نمبر 15. How sexual disease can be prevented? Sexual disease کِتھ کٔنۍ یِن کرنہٕ پرٛیوینٹ سیٚکجوَل ڈِزیٖزن کیٛاہ چھِ وَنان بیٛاکھ ڈِزیٖز تِمن چھِ وَنان وِنرل ڈِزیٖزٕز یِم کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو أسۍ پرٛیوینٹ کٔرِتھ گۄڈنٮ۪تھٕے نو سیٚکٕس وِد ملٹِپل پارٹنٲرٕس ٹھیٖک چھا دوٚیِم کیٛاہ اوس یوٗز آف کنڈوم جوٗرِنگ سیٚکٕس نو سیٚکٕس وِد ان نون پارٹنر چھِ کینٛہہ طریٖقہٕ یِمو سۭتۍ أسۍ ایس ٹی ڈی ہٮ۪کو رُکٲیِتھ زِ یِم گٔژھ نہٕ ٹرانسمِٹ گژھٕنۍ فرام ون پٔرسن ٹُو نیکسٹ پٔرسن کینٛہہ نو سیکشن ڈی اتھ منٛز چھِ أسۍ لانگ آنسر کوسچنٕز کوسچن نمبر 16 کیٛاہ چھُ وَنان ایکسپلین د نیٖڈ آف رِپروڈکٹِو ہیلتھ اینڈ ایڈ ا نوٹ آن میڈِکل ٹٔرمِنیشن آف پریگنینسی رِپروڈکٹِو ہیلتھ کیٛاہ گوٚو رِپروڈکٹِو ہیلتھ چھُ اکھ برانچ آف گاینوکالجسٹ أسۍ وَنو یِم چھِ کران ہیلپ أسِسٹ کران کیٛاہ چھِ کران یِم أسِسٹ زِ اگر نہٕ کٲنٛسہِ بیبی آسہِ گژھان کینٛہہ تِم آسن میرِڈ کپل تِمن آسہِ نہٕ بیبی کینٛہہ تِمن چھِ کران یِم ایسِسٹ یِمن چھِ کرناوان آرٹِفِشل انسیمنیشن کرناوان چھِ یا بدل کینٛہہ ٹیکنیٖکٕس چھِ یِمن یوٗز کران زِ یِمن گوٚژھ بیبی بنُن یِتھٕے کٔنۍ چھُ رِپروڈکٹِو ہیلتھس منٛز چھُنہٕ یُتُے یوت یِوان کینٛہہ أسۍ کرو تِمن ایسِسٹے یوت اتھ منٛز چھُ یہِ تہِ یِوان کرنہٕ زِ أسۍ کرو یِم سایکولوجِکٔلی ٹریٖٹ زِ اگر تِمن کانٛہہ بیریر چھُ یِوان أسۍ کرو سُہ دوٗر آلسو ایڈ اے نوٹ آن میڈِکل ٹٔرمِنیشن آف پریگنینسی میڈِکل ٹٔرمِنیشن آف پریگنینسی کمہِ ساتہٕ چھِ کران مےٚ ووٚن تۄہہِ اَمہِ برونٛٹھ تہِ اکھ کوسچن اوس اَمہِ برونٛٹھ تَتھ اوس آمُت ایمنیو سینٹِسس کیٛازِ چھُ مِس یوٗز ایمنیو سینٹِسس یۄس اَصٕل اوس نہ فٲیدٕ سُہ اوس یہِ زِ أسۍ وٕچھو کانٛہہ میڈِکل کنڈِشن ما چھِ أمِس بچس منٛز اگر تٔمِس منٛز کانٛہہ میڈِکل کنڈِشن چھِنہ آسان پتہٕ چھِ تٔمِس کران أسۍ میڈِکل ٹٔرمِنیشن آف پریگنینسی یعنی کہِ أسۍ چھِ کران پریگنینسی ایڈ بِفور د پارچوریشن بِکاز تتھ منٛز چھُ آسان اکھ چھُ مدرِ تہِ آسان خطرٕ بیبی چھُ آسان آلریڈی تٔمِس چھُ آلریڈی آسان میڈِکل کنڈِشن سُہ چھُنہٕ ہٮ۪کان زنٛدٕ تہِ روٗزِتھ پتہٕ کِہینۍ سُہ چھُنہٕ نارمل لایف کران سسٹین کینٛہہ دیٹ اِز واے پتہٕ چھِ کران پریفر أسۍ کرو میڈِکل ٹٔرمِنیشن آف پریگنینسی اتھ کیٛاہ اوس اور آمُت ڈسکرایب ہیوٗمن میل رِپروڈکٹِو سِسٹم ود د ڈایگرام اگر کٲنٛسہِ ڈایگرام چھِ تگان اصٕل پٲٹھۍ بناوُن سُہ ہیٚکہِ آرام سان بنٲوِتھ میل رِپروڈکٹِو سِسٹمس منٛز کیٛاہ کیٛاہ چھِ یِوان تتھ منٛز چھِ یِوان 2 چیٖز اکھ گوٚو پرایمری سیکٕس آرگنٕز بیٛاکھ گٔے سیکنڈری سیکٕس آرگنٕز سیکنڈری سیکٕس آرگنن منٛز چھِ یِوان سیکنڈری گلینڈٕس بیٚیہِ چھِ یِوان سیکنڈری ڈکٹٕس یتھ منٛز گٔے پرایمری آرگن کُس گوٚو ٹیسٹیٖز یہِ اوس ویری ایٖزی پیپر آی ہوپ تۄہہِ آسوٕ واریاہ اصٕل پیپر گوٚمُت ڈوٗ سبسکرایب شیر اینڈ لایک اوور ویٖڈیوز